आदाब दोस्तों, मैं हूं यम वाजिद। प्राइम टाइम में आज हम बात करेंगे आंध्र प्रदेश से ताल्लुक़ रखने वाली उस लड़की की जिसने रियासत आंध्र प्रदेश के नाम को ऊंचा किया है। उसका नाम है सैयद सानिया। आपने सैयद सानिया को अखबारात में नहीं पढ़ा होगा क्योंकि उर्दू अखबारात ने अपनी खबरों में उसे जगह नहीं दी, लेकिन मैंने जब इस लड़की के बारे में जानने की कोशिश की तो मैं कड़पा पहुंचा और उसे देखने के बाद मुझे लगा कि लड़की आगे चलकर कुछ न कुछ अच्छा ज़रूर करेगी। अब सैयद सानिया कौन है और कड़पा से ताल्लुक़ रखते हुए उसने अपना नाम और अपने वालिदैन का नाम किस तरह ऊंचा किया, ये जानने के लिए देखिए कड़पा से हमारे नुमाइंदे सैयद खैसर की ये रिपोर्ट। لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيक। हज की सआदत हासिल करने के लिए तशरीफ लाएं। अल आज़म टूर्स एंड ट्रैवल्स 32 साल सफर के तजुर्बात के साथ रखते सफर बांधे। इस साल रूह की पाकीज़गी और मग़फ़िरत का परवाना लिए उस सफर पर जो हमारे लिए ईमान की ताजगी का सबब बनता है। वजारत अक़लियती उमूर हुकूमत हिंद से मंजूर शुदा अल आज़म टूर्स एंड ट्रैवल्स हैदराबाद इंडिया आरामदा सफर के साथ हमारे मौल्लिम हमेशा रहेंगे आपकी खिदमत में। आइए अपनी जबीनों को रब्बुल आलमीन के दर पर झुका दें। इश्क और मोहब्बत का सफर हमारे साथ। बाएत्तेमाद नाम, जिम्मेदार इदारा, मुख्तलिफ पैकेजेस मुनासिब रेट पर दस्तयाब हैं। अल आज़म टूर्स एंड ट्रैवल्स। मालूमात के लिए कॉल करें। ट्रैफिक सिग्नल पर भीख न दें। सिग्नल पर भीख देकर भिखमंगों की हौसला अफजाई ना करें। जिम्मेदार शहरी बने और ट्रैफिक कवायद की पाबंदी करें। मैंने हमेशा उन लड़कियों पर लिखा है जो पुरएत्तेमाद और ज़हीन होती हैं, लेकिन आज मैं दौरे क़दीम और दौरे जदीद के दो राहे पर खड़ा हूँ और किसी नई राह का मुतलाशी हूँ। दौरे क़दीम से अगर उस चांद सी लड़की के बारे में लिखूँ तो शायद दौरे जदीद तक आते आते एक पूरी किताब तहरीर कर दूँ, मगर मुझे सिर्फ एक ही सफ़ा काला करना है और अपनी पूरी बात इसी एक सफ़े में बयान करनी होगी। आज जबकि दुनिया चांद पर पहुंच चुकी है तो ऐसे में लड़कियां कहाँ हैं? मैं एक ऐसी लड़की की तलाश में हूँ जो सियासी मैदान में ऐसे उभरे कि दुनिया उसे इज्जत से देखे। ऐसी लड़कियां जो तालीम के साथ साथ अपने अंदर मौजूद तख्लीकी सलाहियतों का भरपूर मुजाहरा करें। ऐसी लड़की की तलाश में मैं घूमता रहा और कई जगहों का मैंने इंतखाब किया। मेरे जहन में मौजूद लड़की की तलाश में हमेशा सरगर्दा रहा। जहां सना खान तहदीस से मशरिक जिंदा तो थी, लेकिन मुर्दों में उनका शुमार होता था। उनके जज्बात थे न एहसासात। एक मशीन की तरह, एक रोबोट की मानिंद, लोगों के इशारों पर चलने वाली, जिंदा होते हुए भी मुर्दा। जो ख़वातीन खुद को मर्दों से बरतर कहती हैं वो भी मर्दों के पीछे चलती दिखाई दी तो मुझे मायूसी हुई। हालांकि मुझे वहाँ साहिल लुधियानवी की फरियाद भी सुनाई दे रही थी। ये इस्मत के सौदे, ये सौदों पे तकरार। सना खान तकदीस से मशरिक़ कहाँ हैं? मेरी तलाश जारी थी। तलाश व बिस्यार के बाद मैं कड़पा आंध्र प्रदेश पहुंचा, जहां पर मैंने सैयद सानिया को देखा जो कहती है कि मुझे फ़ख्र है कि मैं एक आवाज़ हूँ, एक जिंदा लड़की की आवाज़। मुझे अपनी आवाज़ के मानी पर इत्तेमाद है। लाखों लड़कियाँ जो बोल नहीं सकती, महज लहू के घूंट पी कर रह जाती हैं, उनके लिए मेरी आवाज़ सहरा की तपती धूप में थोड़ा साया और दो घूंट पानी के मुतरादिफ है। सैयद सानिया कहती है कि मुझे अपनी ताकत का एहसास होता है जब एहसास कमतरी में डूबी हुई ज़बानें मेरे सच से घबरा कर अंगारे उगलती हैं। मुझे नाज है जब मैं देखती हूँ कि हर रंग, नस्ल और उम्र के मर्द के आसाब पर औरत का खौफ सवार है। मैं मुस्कुराती हूँ जब ज्ञान ध्यान से औरत के किरदार का पैमाना मुतय्यन करने की कोशिश की जाती है और पैमाने पर पूरा ना उतरने की सूरत में लफ्ज़ औरत से भी उसे महरूम कर दिया जाता है। आप ज़रा सानिया की बातों पर गौर कीजिए और सोचिए कि ये बाएत्तेमाद लड़की किस कदर ज़हीन है और अपनी बात कितनी आसानी से कह जाती है कि सुनने वाला हैरान हो जाता है। वो बताती है कि मैं खुलकर हंसती हूँ जब अपना ख़द ऊंचा करने की नाकाम कोशिश में खारे मजालत में गिरे अदना लोग मज़ीद बोने नज़र आने लगते हैं। हमने देखा है कि मुस्लिम माशरे में ख़वातीन को बोलने की आज़ादी नहीं होती। कहीं जाना हो तो शौहर की इजाज़त लाजमी होती है।
یہ خیال بالکل غلط ہے۔ مسلم معاشرے میں جو حقوق خواتین کو دیے گئے ہیں وہ کسی اور مذہب میں نہیں دیے گئے۔ میں ثانیہ کی باتوں پر مسکرا اٹھا اور سوچنے لگا کہ لڑکی ضرور ایک دن کچھ نہ کچھ کرے گی، اپنے دیش کا نام تو ضرور اونچا کرے گی۔ میں سمجھتا ہوں کہ وہ لاکھوں خواتین جنہیں زبان بندی کا حکم سنایا گیا وہ کیسا محسوس کرتی ہیں۔ میرے لفظوں سے خاص طور پر مرد حضرات کو ہمیشہ شکایت ہوئی ہے۔ میں صرف یہی کہنا چاہتا ہوں کہ عورت کو اس کا حقیقی مقام ملے۔ لڑکیاں تعلیم یافتہ ہو کر ہمارے دیش کی باغ ڈور سنبھالیں۔ آج مجھے جب ثانیہ جیسی لڑکی دکھائی دی تو مجھے اسے دیکھنے کے بعد محسوس ہوا کہ یہ لڑکی اپنی زندگی میں کچھ نہ کچھ اچھا ضرور کرے گی۔ آپ حیدرآباد کی ثانیہ مرزا کو تو جانتے ہیں اور اس کی خبروں کو بڑے شوق سے دیکھتے ہیں، لیکن وہیں دوسری جانب سید ثانیہ ہے جو آندھرا پردیش کی متوطن ہے۔ اسے کوئی یاد نہیں کرتا، اخبارات میں بھی اسے جگہ نہیں دی جاتی، لیکن آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی کہ تیلگو اخبارات نے اسے کور کیا اور بتایا کہ بلند حوصلہ لڑکی سید ثانیہ ہے جس نے آندھرا پردیش کا نام اونچا کیا ہے۔ اگر آپ بھی سید ثانیہ کو نہیں جانتے تو میں آپ کو اس لڑکی سے ملاتا ہوں۔ یہ سید ثانیہ ہے جو کڑپا آندھرا پردیش سے تعلق رکھتی ہے۔ اس لڑکی کو ایک متاثر کن شخصیت کے طور پر انگلش کے علاوہ تیلگو اخبارات نے اپنی خبروں میں شامل کیا، لیکن اردو اخبارات نے سید ثانیہ کو فراموش کر دیا اور کہتے ہیں کہ یہی اخبار اردو کی آبیاری میں اہم کردار ادا کرتے ہیں، لیکن اردو بولنے والے سید ثانیہ کو اپنے اخبارات میں جگہ نہیں دیتے۔ 22 سالہ ثانیہ نے آندھرا پردیش میں خواتین کو با اختیار بنانے کے لیے اپنے عزم کا اظہار کیا اور خواتین کی آواز بن گئیں۔ ثانیہ کو نیشنل یوتھ لیڈرشپ ڈائلاگ 2025 کے لیے اینکر کے طور پر منتخب کیا گیا، جس کی میزبانی 12 جنوری کو دلی میں نوجوانوں کے امور وزارت کھیل نے کی تھی۔ اس تقریب میں وزیر اعظم مودی، مرکزی وزیر منسکھ منڈاویا، وپرو کے چیئرمین یس سومناتھ، نیتی آیوگ کے CEO امیتابھ کانت شامل تھے۔ نیشنل یوتھ پارلیمنٹ فیسٹیول اور دلی میں ہونے والے سول لیڈرشپ کانکلیو میں ثانیہ کو مدعو کیا گیا، جہاں پر ثانیہ نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ خواتین کو با اختیار اور خود مکتفی بنانا ضروری ہے۔ یہ تبھی ممکن ہے جب لڑکیوں کو صحیح سمت دکھائی جائے، انہیں تعلیم سے جوڑا جائے۔ تعلیم کے ذریعے وہ قابل ذکر کامیابی حاصل کر سکتی ہیں۔ ثانیہ نے اپنے حلقے کی نمائندگی کرتے ہوئے اس فیسٹیول میں عمدہ تقریر کی، پارلیمنٹ میں خواتین کے لیے آواز اٹھائی اور کہا کہ اس دنیا میں کامیابی کا راز اعتماد میں پنہاں ہے۔ آپ کے اندر جتنا قوت فیصلہ ہوگا اتنا آپ نئے عہدے کھولنے میں کامیاب ہوں گے۔ اپنے اندر اعتماد پیدا کیجیے۔ سید ثانیہ کے لیے میری نیک تمنائیں ہمیشہ ان کے ساتھ رہیں گی اور میں چاہتا ہوں کہ اس لڑکی کو ترقی کی منازل طے کرتا دیکھوں، جس پر یہ شعر صادق آتا ہے کہ یہ پستیوں کی لکیریں نہ چھو سکیں گی مجھے، یہ پستیوں کی لکیریں نہ چھو سکیں گی مجھے، میں گھر سے نکلی ہوں آنکھوں میں آسماں لے کر۔ تو دستی نہیں کہ ہم راز ہوں، بات کہنے کی دشا میں ایک نیا انداز ہوں، مستشک سے سنیے گا مجھے کیونکہ میں ابلا نہیں، اس دیش کی آواز ہوں، اس دیش کی آواز ہوں۔ سدن میں اپستھت وشو کے سب سے مہان لوکتنتر کے گنمانیہ ناگرکوں، آپ سبھی کو میرا بہت بہت نمسکار۔ میں سید ثانیہ کڑپا ضلع سے دیش کے کوہینور والے راجیہ آندھرا پردیش کا پرتیندھتو کرنے جا رہی ہوں۔ میرا آج کا وشے ہے یواؤں کا نیترتو۔ اسمبھو کو سمبھو کرنا ہو، سمپورن کو اور سمپورن کرنا ہو، شونیہ سے سشکت بننا ہو تو یواؤں کا نیترتو ضروری ہے۔ جب ایک یوا نیترتو بنتا ہے تو ایک بھگت سنگھ کی طرح اس دیش پہ جان لٹانے والا بنتا ہے، ایک 18 ورش قدم بوس کی طرح پھانسی پہ چڑھ جاتا ہے، تب یہ دیش آزاد ہوتا ہے۔ آج یہ نیتاؤں کا اور اس دیش کے یواؤں کا بدولت ہے کہ ہمارا دیش ٹاپ 5 اکانومی میں کھڑا ہے اور ہمارا دیش ٹاپ 3 ٹریلین اکانومی بننے کی اور ہے۔ آج کا یوا جب دृढ़ نشچے کر لیتا ہے تو ایسا کچھ نہیں ہے جو حاصل نہیں کر پاتا، کیونکہ دृढ़ نشچے کے آگے تو پہاڑ تک جھک جاتے ہیں، جب ہم سنکلپ لے بٹ جاتے ہیں تو طوفان تک رک جاتے ہیں، طوفان تک رک جاتے ہیں۔